बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ अर्सा पहले इसराइल ने डिफरेंट चैनल्स के ज़रिए, डिफरेंट ममालिक के ज़रिए पाकिस्तान को पैगाम दिया कि आप हमें तस्लीम करें। उस वक्त इमरान खान ने कहा कि हम बिल्कुल तस्लीम नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा जो नज़रिया है टू स्टेट सोल्यूशन है। ये वो नज़रिया है जो असल में कायद आज़म के खिलाफ है, क्योंकि कायद आज़म कहते थे हमने इसराइल को तस्लीम नहीं करना। पाकिस्तान और तमाम वर्ल्ड ये कहता है कि हम इसराइल को तस्लीम करेंगे बशर्ते कि फ़लस्तीन का भी कोई हल निकले। तो ये बात हमेशा याद रखिए, चीज़ अलग है। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि तैयब उर्दगान ने इसराइल के प्रेसिडेंट को इनविटेशन भेजा है और कहा है कि आपने तुर्की का विजिट करना है। इसराइल के प्रेसिडेंट ने एक्सेप्ट किया इनविटेशन। अब वो फरवरी में पहुंच रहे हैं तुर्की। ये बड़ा हिस्टोरिकल मोमेंट है तैयब उर्दगान के लिए। उसकी वजह यह है कि इस वक्त जो सूरत हाल सामने आई है, इसराइल के प्रेसिडेंट का विजिट और उसके बाद इसराइल के प्राइम मिनिस्टर भी विजिट करेंगे तुर्की, और फ्यूचर में तैयब उर्दगान ने विजिट करना है इसराइल का। जी हाँ, तैयब उर्दगान ने विजिट करना है इसराइल का। ये डेवलपमेंट क्यों इतनी बड़ी है? देखिए, जब इसराइल ने पाकिस्तान को ऑफर किया, इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें कि हम आपको अरबों डॉलर्स कैश देंगे, आपके कर्जों में वेव ऑफ करवाएंगे, आपके लिए इंटरनेशनल सतह पर वाइट लिस्ट के लिए मामला तय करेंगे, आपको एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी देंगे, हम आपको टेक की टेक्नोलॉजी देंगे और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने ऑफर की। एक बड़ा पैकेज था इंटरनेशनल सतह पर, हमने उसको रिजेक्ट किया। उसमें हमें तुर्की की जानिब से पैगाम दिया गया था कि आपने इसराइल को तस्लीम नहीं करना, तुर्की भी नहीं चाहता था। अब अचानक ऐसी क्या सूरत हाल पैदा हुई है? देखिए, असल में अगले कुछ अरसे में बड़ी डेवलपमेंट होने वाली है पाकिस्तान के हवाले से भी। इस वक्त तैयब उर्दगान ने इसराइल के प्रेसिडेंट को इनवाइट किया। गुफ्तगू ये होने जा रही है कि अब देखिए, सऊदी अरब ने भी तस्लीम करने के लिए तैयार है। उन्होंने इवन के रिक्वेस्ट भी भेजी है और कहा है कि आप हमारा जो इसराइल का एक सॉफ्टवेयर होता है पेगासस जो यूज़ करते हैं सब पे नज़र रखने के लिए, व्हाट्सएप ये वो, उसको रिन्यू का लाइसेंस भी मांगा। और इस सूरत हाल में जो अगली डेवलपमेंट है, जाहिर सी बात है यूएई ने तस्लीम कर लिया है। अब पूरी नजरें थी पाकिस्तान पर। तैयब उर्दगान ने इनवाइट इसलिए किया है कि वहां पर डिस्कस होने जा रहा है टू स्टेट सोल्यूशन। आप याद कीजिए, हकीकत टीवी ने आपको काफी अरसे पहले ये बात बताई थी कि एक प्लान हो रहा है बैक एंड पर जिस पर वर्किंग हो चुकी है, और तमाम बड़े बड़े ममालिक, नाम नहीं लेना चाहेंगे, तमाम इस्लामी ममालिक इवन के जिन्होंने इनकार भी किया वो भी इस पर ऑन बोर्ड थे। तुर्की को इसलिए आगे किया गया, तैयब उर्दगान स्टैंड ले सकते हैं, पाकिस्तान ये काम करेगा तो बहुत सारी उंगलियां उठेगी। मामला कुछ इस तरह तय हो रहे हैं कि अब सोल्यूशन निकाला जा रहा है फलस्तीन का और इसराइल का। ये जैसे ही हो जाएगा, उसके बाद जिस पर कोई फलस्तीन भी राजी हो जाए, इसराइल भी राजी हो जाए, उसके बाद आप देखिएगा इंटरनेशनल सतह पर मलेशिया से लेकर बड़े बड़े ममालिक इसराइल को तस्लीम कर लेंगे और फिर बारी आएगी पाकिस्तान के ऊपर। पाकिस्तान को ये कहा जाएगा कि देखिए, अब तो टू स्टेट सोल्यूशन हो गया है, तो आप भी हमें तस्लीम करें, क्योंकि पूरी दुनिया में मुसलमानों ने तस्लीम कर लिया है, टू स्टेट सोल्यूशन निकाल लिया है। क्योंकि 2002 के अंदर जो कॉन्फ्रेंस हुई थी ओआईसी की अब बड़े लेवल पर, उसमें ये बात कही गई थी कि अगर टू स्टेट सोल्यूशन निकल आता है तो हम तैयार है। उसमें यह था कि इसराइल अपनी प्री पोजीशन पर चला जाए 1967 से पहले वाली, जिसमें उसको मस्जिद अक्सा की सिक्योरिटी जो है वो विड्रॉ करनी पड़ेगी, उसको छोड़ना पड़ेगा, वो फलस्तीन के हवाले करना पड़ेगी, ये तमाम चीज़ें। इसराइल वो तो नहीं छोड़ने जा रहा, लेकिन उसमें एक सोल्यूशन तय करने की अब तैयारी हो रही है। उसके बाद फिर तैयब उर्दगान, ये सारे मामला। देखिए, एक चीज़ आप ज़हन में रखिएगा, ये जो दौर चल रहा है इसमें चाहे तुर्की हो या कुछ हो, सब अपने मफादात देख रहे हैं। अब हमें तनकीद या इस वक्त तस्दीक या बहुत सारी अप्रिसिएशन, ये तमाम चीज़ें, इनसे बाहर निकलना चाहिए कि फलानी मुलाकात हुई है, कोई तस्दीक करे ना करे, तनकीद करे ना करे, कोई तरदीद करे ना करे, ये तमाम चीज़ें अजीबोगरीब मराहिल में दाखिल हो चुकी है। तुर्की अपना फ़ायदा देख रहा है, उनको अपना फ़ायदा है और वो चाह रहे हैं कि उनके थ्रू अब दुनिया इसराइल के मामला तय करे। पाकिस्तान को अपना फ़ायदा देखना है। हम इसराइल को तस्लीम इसलिए नहीं करते क्योंकि हमारे फाउंडिंग फादर ने इसराइल को बिल्कुल नाजायज़ रियासत तस्लीम किया था। उसकी वजह क्या? देखिए, एक शख्स आपके घर पर आकर कब्जा कर लेता है और वो ये कहता है कि 2000 साल पहले ये घर मेरे बाओजदाद का था। आप कहते हैं कि 2000 साल पहले था, लेकिन अब तो ये हमारा है। अब इस तरह तो अगर आप कहेंगे तो फिर कल को कोई उठकर कहेगा कि जी ये तो
فرعون کے دور کی تمام چیزیں تھی، یہ پوری دنیا پر ہمارا راج تھا۔ چینی کہیں گے کہ یہ پرانا ہمارا تھا، بھارتی تو کہتے ہیں اکھنڈ بھارت تھا اور کئی ہزار سال پہلے یہ ہم ہی تھے، وہ تو لاکھوں سال پہلے کی بات بھی کرتے ہیں۔ یہ جو تمام صورتحال ہے یہ بڑی عجیب و غریب اور پاگل پن والی صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ آپ یہ لاجک دیں۔ اب یہاں پر اگر کوئی شخص آپ کے گھر پر آ کر آپ ہی کا گھر قبضہ لے لیتا ہے اور اس کے بعد کہتا ہے کہ آدھا گھر تمہارا آدھا میرا، یہ کہتا ہے کہ 20% تمہارا اور 80% میرا، اور باقی سارے اس کو جائز تسلیم کر لے، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے چور اور قبضہ گروپ کی بات مان لی ہے۔ یہی حال اسرائیل کے ساتھ ہے۔ اب طیب اردگان یہاں پر جو کام کر رہے ہیں، انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ پاکستان کو آپ نے کیا کہا۔ اگر یہ صورتحال تھی تو پھر ظاہر سی بات ہے ہمارے اوپر پریشر تھا سعودی عرب کی جانب سے آپ تسلیم کریں۔ پاکستان نے نہیں کیا، عمران خان اس کا اظہار بھی کر چکے، انہوں نے نام نہیں لیا سعودی عرب کا، لیکن وہ بتا چکے ہیں۔ اب یہاں پر اگر سارے اپنا اپنا سوچ رہے ہیں تو پھر پاکستان کو بھی مستقبل کی پالیسی صرف اپنی بنانی چاہیے۔ ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے طیب اردگان کیا کر رہے ہیں، فلانا کیا کر رہے ہیں، اور ہمیں کسی کے دباؤ میں نہیں آنا چاہیے۔ ہم نے ساری زندگی بربادی کی ہے، کبھی ہم یہاں پر ترک ماڈل چاہتے ہیں، کبھی ہم یہاں پر افغان ماڈل چاہتے ہیں، ہماری اپنی آئیڈینٹی کیا ہے؟ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم صرف اپنا سوچیں۔ امت مسلمہ میں سارے اپنا سوچتے ہیں۔ یو اے نے تسلیم کیا، سعودی عرب کرنے جا رہا ہے۔ آپ دیکھیے محمد بن سلمان کو اکثر تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے ملک کے اندر فیصلہ کیا کہ فرقہ واریت کی فضا ختم کری، جو انتہا پسندی ہے وہ مذہبی اس کو ختم کرے، اور اس کے علاوہ ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ کہتے ہیں بڑی ڈیولپمنٹ کرنی ہے، میں نے یو اے سے بہتر بنانا اپنا ملک اور آگے لے کر جانا۔ اب اس صورتحال کے اندر پاکستان کو کیا کرنا ہے؟ ہمارے اوپر آنے والا ہے دباؤ، اور کلیئرلی عمران خان پر دباؤ آئے گا کہ آپ اپنی حکومت زبال اسرائیل کو تسلیم کریں، کیونکہ دیکھیے ترکی نے بھی تعلقات بحال کر لیے۔ اب طیب اردگان اگر وزٹ کر لیتے اسرائیل کا تو پوری دنیا کے اندر جو نفرت تھی اسرائیل کے خلاف، ظاہر سی بات ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ جب مسجد اقصیٰ کا معاملہ تھا تو کیوں طیب اردگان نے فوجیں نہیں بھیجی؟ دیکھیے آپ کو اصل طاقت تب شو کرنی ہوتی ہے جب چیزیں آپ کے سامنے آتی ہیں۔ گفتگو نعرے مارنا تو سارے ہی کرتے ہیں۔ وقت وہ تھا کہ آپ نے فوجیں، اس سے بہتر تو ملیشیا نے پرفارم کیا تھا، پاکستان نے بھی کوئی بات نہیں کی۔ ملیشیا نے کہا تھا فوجیں بھیجنے کو تیار ہے، انہوں نے تجویز دی تھی، باقی سب نے مذمت کی تھی سمیت پاکستان کے۔ اب جب ملیشیا نے کہا تھا اگر تو امت مسلمہ فوج نہیں بھیجتی تو میں کم از کم یونائٹڈ نیشن کو کہوں گا کہ آپ اپنی پیس کیپنگ مشن بھیجیں، اس میں ہماری فوجیں بھی بھیجیں، یہاں تک وہ چلے گئے تھے۔ وہ الگ بات ہے کہ 10 دن کے بعد معاملہ الگ ہو گیا۔ اب ترکی یہاں پر معاملہ طے کرے، مستقبل کا جو بلاک بننے جا رہا ہے، اسرائیل کے سب کے ساتھ تعلقات ہوں گے سوائے پاکستان کے، اور پاکستان پر دباؤ ڈالا جائے گا۔ دیکھیں نا ترکی نے بھی تو تسلیم کیا ہوا ہے نا، دیکھیں نا طیب اردگان نے بھی تو وزٹ کر لیا، اسرائیل کے پریزیڈنٹ نے کر لیا، تو آپ بھی کر رہے ہیں۔ تو آپ مینٹلی طور پر تیار رہیں کہ پاکستان میں بھی بریک تھرو ہو سکتا ہے، کیونکہ عمران خان کہہ چکے 2 اسٹیٹ سولوشن، اور 2 اسٹیٹ سولوشن کے اندر سب سے پہلے یاد رکھیے گا اگر فلسطینی تسلیم کر لیتے ہیں، یہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، تو باقی صورتحال کیا رہ جاتی ہے؟ یہ خطرناک معاملہ، کیونکہ ان کو آپ نے بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے۔ فلسطین کے اندر معاملہ یہ ہے کہ 24 گھنٹے میں سے 20 گھنٹے لائٹ جاتی ہے، 97% گندا پانی آتا، لوگ بیماریوں کا شکار ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر اتنے حالات خراب کیے جا رہے کہ وہ ملک چھوڑ کر چلے جائیں اور وہ بیچ جائیں ان کو زمینیں، تاکہ اس کے بعد یہ یہاں پر قابض ہو جائے۔ اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ صورتحال کتنی خراب ہے، اور پاکستان کے اوپر آنے والا ایک اتنا خطرناک پریشر، اس کے بعد شاید ہمارے پاس انکار کی چوائس نہ رہے۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔